व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। आप कामयाबी के एक अहम असूल 5 सेकंड के असूल के बारे में मुतारिफ़ करवाएंगे। ये असूल मेल रॉबिन्स की किताब दी 5 सेकंड रूल के ख़ुलासे के तौर पे बयान किया जा रहा है। ये रूल एक रिसर्च का नतीजा है जिसके मुताबिक आपके दिमाग में एक खिड़की खुलती है उस लम्हे जब आपको कोई ख्याल आता है। अगर आप उस ख्याल के बारे में परेशान हो जाते हैं या कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं या किसी वजह से उस खिड़की को जो 5 सेकंड के लिए खुलती है, ये मौका होता है कि हम फौरी तौर पे उस ख्याल पे अमल करें 5 सेकंड के अंदर ही। लेकिन अगर मगर परेशानी या अभाम की वजह से अगर आपने ये 5 सेकंड ज़ाया कर दिए तो आप अपने ख्याल पे शायद कभी अमल दरामद ना कर पाएँ। लिहाजा ख्याल के आते ही जहन में खिड़की खुलने के 5 सेकंड के अंदर ही इस पर अमल शुरू कर दें। मिसाल के तौर पे आपने सुबह 5 बजे का अलार्म लगाया हुआ है। 5 बजे अलार्म बजा, आपने बजाय 5 सेकंड में खड़े हो जाने के सोचने का वक्त लिया, ये अभी तो काफ़ी वक्त है, इतनी जल्दी उठ के क्या करूँगा वगैरह वगैरह, तो आप 1 और घंटा सोते रहेंगे। आपने अब 5 सेकंड की टेक्निक इस्तेमाल करनी है और उल्टी गिनती गिननी है 5 4 3 2 1। अलार्म को बंद करना है और खड़े हो जाना है। ये रूल क्यों काम करता है, ये सवाल पैदा होता है, तो जान लें ये रूल 5 की गिनती के साथ ही तमाम बहाने, मसले और शुबहात को दूर करके आपको ज़हनी तौर पे हर हालात के लिए तैयार कर देता है। जब भी आपको अपने अमल में ताख़ीर और अपने टाल मटोल का सामना हो तो फौरी ये रूल इस्तेमाल करें। अगर आपको अहम बात करनी है तो फौरी तौर पे मोबाइल उठाएं, 5 तक गिनें और कॉल मिला डालें। आइए देखते हैं मेल रॉबिन्स इस रूल के बारे में क्या कहती हैं। Like that 5-second moment in bed where I knew knowledge what I should do. And if I didn't move within 5 seconds, my brain would step in and talk me out of it. Every human being has a 5-second window. It might even be shorter for you. You have about a 5-second window in which you can move from idea to action before your brain kicks into full gear, like that. हम में से हर कोई ज़िंदगी में कई मकामात पे फंस जाते हैं, मखमसे का शिकार होते हैं अपने फ़ैसलों के बारे में, अपने हालात के बारे में। मुसन्निफ़ मेल रॉबिन्स कहती हैं, मैं तो इन हालात से गुज़रती हूँ कि मुझे क्या करना है पता होता है, मगर मैं उस पर अमल नहीं कर पाती। जैसे जैसे वक्त उठने का होता है, होमवर्क करना होता है, वर्जिश करना होता है, ये सब करने के लिए मैं सोचती हूँ मगर कर नहीं पाती। एक दिन मैंने आईने के सामने खड़े होकर फ़ैसला किया और तहिया किया कि अब मैं ख़ुद को बदलूँगी, वक्त पर उठूँगी, स्कूल का काम अच्छी तरह करूँगी और वर्जिश के लिए ज़रूर वक्त निकालूँगी। आईने के सामने मैंने अपने आप से तहिया किया, मगर सुबह अलार्म की आवाज़ सुन के मैं सोचती रहती थी कि उठूं या ना उठूं। 5 मिनट बाद उठ जाऊंगी, ये सोचती थी कि पढ़ाई में वक्त लगाऊंगी, मगर ये भी नहीं कर सकी, फिल्में ही देखती रही। एक्सरसाइज की जगह मैं बिस्तर पे पड़ा रहना बेहतर समझती थी। फिर भी मेरा ख्याल था कि मैं अपनी ज़िंदगी के मकासद को इन ख़राब आदत के साथ हासिल कर लूँगी। मेरे लिए इन कामों को करने का कोई मुहर्रिक नहीं था। मुझे ये तो पता था कि मुझे क्या करना है, मगर उस पर अमल करने का हौसला और मुहर्रिकात ज़िंदगी में मौजूद ना थे। जिस दिन मैंने पुख्ता इरादा कर लिया कि अब मुझे अपनी ज़िंदगी बदलनी है तो मैंने रात जल्दी सोने लेट गई और सुबह सवेरे का अलार्म लगा दिया। जब अलार्म बेल ने बीप किया तो फिर वही पुरानी आदत और जहनीत आड़े आई। आज तो थोड़ा सो लूँ, कल से ख़ुद को बदलूँगी और एडवेंचर लाइफ शुरू करूँगी। नतीजा फिर वही रहा, कोई अमल नहीं, बस सोते रहो। अलार्म स्नूज़ करता रहा 2 3 4, और जो दिन मैंने इरादा किया था कि मेरी ज़िंदगी का नुक्ता आगाज़ होगा, वो दिन भी आम दिनों की तरह सोते मस्ताते गुजर गया। और फिर दोबारा मैंने कल बेहतर बनाने के इरादे से अपना इरादा बांध लिया, मगर मैं जानती थी कि मैं ख़ुद को महज ढकोसले दे रही हूँ, क्योंकि अगर मैं सुबह सवेरे वक्त पे नहीं उठ सकती तो ज़िंदगी में और क्या कर सकती हूँ। मेरी नज़र में अपनी वक़्त कम हो रही थी। इसी लम्हे मेरी ज़िंदगी ने एक करवट ली और एक अहम उसूल मेरे हाथ लगा, यानी 5 सेकंड का उसूल। इस किताब में दी गई ट्रिक को जान लेने के बाद आप जान सकेंगे कि अलार्म के बजते ही आपके जहन में एक 5 सेकंड की खिड़की खुलती है जिसमें आपको ज़रूर उठ जाना है और बेड से खड़े हो जाना है। इन 5 सेकंड में आपने तमाम ख्यालात कि कल उठ जाऊंगा, उठ के क्या करूंगा, इतनी जल्दी वगैरह वगैरह को झटक कर बस 5 सेकंड का काउंटडाउन जहन में लाना है। 5 4 3 2 1। अब मुझे उठते ही वो कुछ करना है जो मैं चाहता हूँ। अपने मकासद की तकमील के लिए मैंने टीवी मूवीज़ के बजाय होमवर्क या काम करना है, वर्जिश करनी है बजाय टीवी के सामने बैठे रहने के। सिर्फ 5 सेकंड के अरसे में मुझे तमाम मनफी ख्यालात से लड़कर उठना था
اور اپنے ڈریم ورلڈ میں داخل ہو جانا ہے۔ یہ امتحان میں نے پاس کر لیا تھا۔ آئیے آپ کو 5 سیکنڈ رول کے بارے میں بتاتے ہیں۔ ایک سائنسی ریسرچ پر مبنی ذہنی رکاوٹوں کو دور کرنے والا ایک طریقہ ہے جو فوری اور مستقل طور پر رویوں کو بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ میٹا کوگنیشن طریقہ آپ کے ذہن کو بڑے مقاصد کی تکمیل میں مددگار کرتا ہے۔ اب اس اصول کو کیسے استعمال کرتے ہیں آپ کو بتاتے ہیں۔ آپ کے اندر کسی کام کا جنون ہو مگر آپ اس کے کرنے میں ٹال مٹول کا شکار ہو رہے ہوں تو آپ یہ اصول یوں استعمال کرتے ہیں کہ آپ آٹو پائلٹ موڈ پہ آ جاتے ہیں، جہاں پہ آپ کو اپنے آپ کے پیشن کو پانے کے لیے فوری تیار ہو جانا ہے۔ لہٰذا اس اصول کے تحت آپ نے 5 تک کاؤنٹ ڈاؤن کرنا ہے، 5 3 2 1۔ لہٰذا اس اصول کے تحت آپ فوراً ہی آٹو پائلٹ موڈ میں آ جائیں گے۔ یاد رکھیں، ہزاروں میل کا سفر پہلے قدم سے شروع ہوتا ہے۔ یہ اصول آپ کا پہلا قدم لینا سکھاتا ہے، اور بقول شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے شروع کرنا تیرا کام ہے اور پائے تکمیل تک پہنچانا رب سبحانہ و تعالیٰ کا کام ہے۔ یہ اصول آپ کی توجہ کو ایک جگہ فوکس کرنا سکھائے گا، آپ کے ذہن سے اس کام سے متعلق فکرات اور منفی خیالات کو نکال کے۔ جب بھی آپ کو کوئی کام کرنا ہے آپ اس کے بارے میں بے یقینی کا شکار ہوں۔ ان تمام منفیت کو ذہن سے نکالنے کے لیے آپ 5 سے 1 تک کاؤنٹ ڈاؤن کریں اور پھر حرکت میں آ جائیں، اس کام پر عمل کرنے کے لیے جس کے بارے میں آپ شش و پنج کا شکار ہیں۔ خود کو عمل کے لیے تیار کر کے اپنے منفی خیالات کو جھٹک کر آپ بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں۔ کاؤنٹ ڈاؤن کرنے سے آپ فکرات کو ذہن سے دور کر پاتے ہیں، اہم کاموں پہ توجہ مرکوز کر پاتے ہیں اور عمل کے لیے تیار ہو پاتے ہیں۔ آپ اپنی جھجک کی، بلا وجہ سوچنے کی اور ٹال مٹول کی عادت سے اس ٹیکنیک سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ یہ اصول آپ کے دماغ کی پیریفرل کورٹیکس کو متحرک کر دیتا ہے۔ پیریفرل کورٹیکس آپ کی توجہ کو بہتر بناتی ہے، مزاج میں بدلاؤ لاتی ہے اور سمجھ بوجھ پر مبنی عادات کو تشکیل دیتی ہے، اعمال کو تشکیل دیتی ہے۔ اس اصول پہ عمل کرتے ہوئے آپ جب بھی الارم کو بند کر کے سو جانے کے عادی ہوں تو الارم بند کرنے سے پہلے کاؤنٹ ڈاؤن شروع کریں، 5 4 3 2 1، اور فوری طور پہ اٹھ بیٹھیں۔ جیسے راکٹ لانچنگ پیڈ سے لانچ ہوتا ہے اس طرح کھڑے ہو جائیں۔ ایک نئے دن کے لیے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے آپ کے عمل اور دماغ کے اس عمل کو روکنے میں 5 سیکنڈ کا گیپ ہوتا ہے۔ جب آپ یہ جان لیتے ہیں تو آپ اپنے چھوٹے چھوٹے فیصلوں پہ عمل درآمد شروع کر دیتے ہیں۔ آپ موویز پہ وقت ضائع کرنے کے بجائے اپنا وقت درست مصارف پہ خرچ کرتے ہیں۔ 5 سیکنڈ کے اندر آپ کے دماغ سے شکوک و شبہات دور ہو جاتے ہیں، پریشانی اور خوف ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنے تمام مسائل کو 5 سیکنڈ رول کے تحت حل کر سکتے ہیں۔ آپ زندگی میں بہت کچھ کر سکتے ہیں، یہ آپ کی زندگی ہے جس پہ آپ کو مکمل قابو ہونا چاہیے۔ آپ صرف 5 سیکنڈ میں اپنے مستقبل اور حال کو بدل سکتے ہیں۔ جب آپ کا دل کہتا ہے 5 4 3 2 1، ایک طاقتور توانائی اور محرک قائم ہوتا ہے جو آپ کو آپ کے مقاصد کی تکمیل کی طرف لے جاتا ہے۔ ایک لمحے کی ہمت آپ کے دن کو بدل سکتی ہے اور ایک دن آپ کی زندگی بدل سکتا ہے اور آپ کی زندگی دنیا بدل سکتی ہے۔ آپ کے اندر عظیم بننے کا تمام سامان قدرت نے ازل سے متعین کر دیا ہے اور اس کا اظہار اب ہوتا ہے، اور یہ صرف 5 سیکنڈ دور ہے۔ 5 4 3 2 1، اور ایک نئی زندگی کی شروعات۔